ने मार डाला था। मैं पीछे भी नहीं हट सकती थी। मुझे मेरे बाप की जिम्मेदारी दी गई थी जो मुझे ही पूरी करनी थी। अगर मैं ऐसा ना कर पाती, मेरी बहनें और मेरी माँ का दिल भी टूट जाता और वो आखिरी उम्मीद की किरण भी जैसे तैसे मुझे मर कर भी निभाना ही था, जो मैंने हर तरह कोशिश के बावजूद भी नहीं कर पा रही थी। मेरा सोच सोच कर बुरा हाल था कि अब ये कैसे होगा। फिर एक दिन मुझे कुछ लड़कों ने रात गुजारने पर मेरी मतलूबा रकम मुझे देने की ऑफ़र की, जो मुझे किसी सूरत भी मंजूर न थी, ना ही इसके अलावा कोई और हल था। आखिर मुझे करना पड़ा। खुद को मार कर मैंने अपनी बहनों को उनकी मंजिल तक पहुंचा दिया था। मेरे साथ जो भी हुआ उसकी खबर का दर्द मेरे अलावा कोई नहीं जानता था। मैंने खुद को मार दिया था, अपनों के सपने और उम्मीदें टूटने से बचा ली थी। बस इस सब में मैं ही बाकी नहीं बची थी। इस तरह नोचा था उन लड़कों ने कि मैं आज भी दर्द महसूस करती थी और मेरी नींदें तक हराम हो गई थी। लेकिन मर के भी कैसे जिया जाता है, ये मैंने उसके बाद जाना। इस जालिम दुनिया में रहम नहीं है। आप मेरी कहानी सुनकर दर्द महसूस करेंगे। इस छठे लड़के की जब बारी आई तो उसकी मुझे देखकर चीखें निकल गईं। मेरी जिम्मेदारियां और मेरे घर वालों की ख्वाहिशात मुझे इस मुकाम तक ले आई थी जहां मैंने एक ही रात में 5 लड़कों के साथ रात गुजारने की हामी भर ली थी। आम हालात में तो किसी लड़की के लिए ऐसा सोचना भी मुमकिन नहीं, लेकिन मैं जिस जगह खड़ी थी वहाँ मुझे ये फैसला करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा था। वो सब सेहतमंद और तंदुरुस्त नौजवान थे जिनकी ताकत के आगे मैं कुछ भी नहीं थी। बिस्तर तक आने वाले दोनों नौजवानों ने ही लम्हों में मुझे काबू करके अपनी पूरी तरह हवस का निशाना बना लिया। ये पहली दफ़ा था जब मैं किसी मर्द के लम्ह से आशना हुई थी। दूसरे लड़के के निकलते ही तीसरा लड़का भी कमरे के अंदर चला आया। मैंने एक गहरी सांस खारिज की। मैं थोड़ा वक्त चाहती थी, लेकिन वो कहने लगा कि इतना वक्त नहीं है, बाहर उसके और भी दोस्त लाइन में बैठे हैं। उसकी बात सुनकर मेरी आंखों से आंसू बह निकले। वो फौरन ही मेरे पास चला आया और मेरी आंसुओं को नज़रअंदाज करता अपनी शिद्दतें मुझ पर बिखेरने लगा। मेरे वजूद में बर्दाश्त की सकत ख़त्म हो रही थी। मैं बार बार उसे खुद से दूर करने की कोशिश करती, लेकिन वो इतना ही मुझ पर हावी होने लगता। ऐसा लग रहा था जैसे उसे इस खेल में मज़ा आ रहा हो। मेरी धक्का देने पर भी वो पहले से ज़्यादा जोश से मेरे करीब आता। इसलिए अब मैं उसे रोकने की गलती नहीं कर रही थी और खामोशी से खुद पर गुजरने वाली इस क़यामत को बर्दाश्त कर रही थी। 1 घंटे तक वो अपनी प्यास बुझाता रहा और जाते जाते उसने अपने दांतों के निशान मेरी गर्दन पर छोड़ दिए और कहने लगा कि अगर इसे दोबारा मौका मिला तो वो मेरे साथ दोबारा वक्त ज़रूर गुजारेगा। उसके जाने के बाद मैंने एक निगाह अपने वजूद पर डाली तो मैं कांप गई। जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जहां निशान मौजूद ना हो। तीसरे नौजवान ने तो हद से ज़्यादा मुझे ज़ख्मी कर दिया था। जगह जगह उसके दांतों के निशान पेवस्त थे। मज़ीद 2 लड़कों ने भी 1-1 घंटा मुझे इसी तरह अपनी हवस का निशाना बनाए रखा। इन लोगों ने मुझ पर ज़रा भी रहम नहीं किया, और आता भी क्यों। उन्होंने एक बड़ी रकम के बदले मेरी एक रात खरीदी थी। वो तो अपना हिस्सा वसूल कर रहे थे। मैं एक रात, और ये एक रात मेरी ज़िंदगी की स्याह तरीन रात बन गई थी। मेरा हाल ऐसा था कि मुझे कुछ होश नहीं आ रहा था। मैं खुद से करवट बदलने के काबिल भी नहीं रही थी। आहिस्ता आहिस्ता तकलीफ से मेरी आंखें बंद होने लगी थी। और जब ये 5 लड़कों ने मुझे बताया कि इनका एक छठा दोस्त भी आ गया है, मुझ में इतनी हिम्मत भी बाकी नहीं बची थी कि मैं इन्हें इनकार कर पाती या मज़ाहमत कर सकती। जैसे ही छठा लड़का कमरे में दाखिल हुआ और मेरे बिस्तर के करीब आया तो मुझे देखकर उसकी चीखें निकल गईं। वजह जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मेरा नाम इरम था और मेरी उम्र सिर्फ 18 साल थी। मैंने ग्रेजुएशन कर रखी थी, लेकिन आज के दौर में ग्रेजुएशन कुछ भी नहीं होती। लोग मास्टर्स करके भी डिग्रियां हाथों में लिए सड़कों की धूल समेट रहे होते हैं। इस बात का सही तरीके से अंदाज़ा मुझे इस वक्त हुआ जब मैं नौकरी की तलाश के लिए निकली। हर कंपनी के आगे नौजवानों की एक बड़ी सी लाइन लगी होती जो अपनी बारी के मुंतज़िर होते। ऐसे में मुझ जैसी लड़की की नौकरी कहाँ हो सकती थी, जिसके पास ना ही तजर्बा था ना ही कोई बड़ी डिग्री। मगर नौकरी ढूंढना मेरी अवलीन ज़रूरत बन चुका था, क्योंकि अब्बा के इंतकाल ने हमारी कमर तोड़ दी थी। अब्बा घर में वाहिद बाहर कमाने वाले थे और हम 3 बहन भाई घर में मौजूद थी। मेरी बड़ी बहन ने कोई तालीम हासिल नहीं की थी, इसलिए कमाने की जिम्मेदारी उसके बजाय मेरे कांधों पर आ गई थी। मैं घर से बाहर निकली तो मेरे होश ठिकाने आ गए। मैं दुनिया की
میں تو باہر کی دنیا کو بہت آسان سمجھ رہی تھی، لیکن اب مجھے سمجھ آیا تھا کہ ابا کتنے جتن کر کے ہمارے لیے روٹی کماتے تھے۔ میں ہمیشہ ہی ابا سے اس بات پر ناراض رہتی تھی کہ وہ ہماری خواہشات پوری نہیں کرتے۔ میری ناراضگی پر ابا کا چہرہ ہمیشہ اتر جاتا، بڑی محبت سے مجھے پکار کر کہتے ہیں، تو فکر نہ کر، ایک دن تیرے بھاگ بھی جاگ اٹھیں گے۔ لیکن مجھے وہ دن اپنی قسمت میں آتا نظر نہیں آتا تھا۔ اور پھر ایک رات ابا نیند میں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے، اور جب ہم پر صبح یہ بات کھلی کہ ابا ہمارے درمیان نہیں رہے، تب ہمیں اس بات کا احساس ہوا کہ ابا ہمارے لیے کس قدر اہم تھے۔ جب تک وہ ہمارے سروں پر موجود تھے، کم سے کم دنیا کی بری نظروں اور روٹی جیسی بنیادی ضروریات سے تو ہم محروم نہیں تھے۔ ابا کے انتقال کے کچھ دن تک تو پاس پڑوس والوں نے اور خاندان والوں نے ہماری مدد کی کہ آہستہ آہستہ سبھی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ آج کے دور میں کون کس کا پیٹ پال سکتا ہے؟ مجبوراً مجھے ہی نوکری کی تلاش کے لیے گھر سے نکلنا پڑا، اور مجھے سمجھ آ گیا کہ عورت کے لیے باہر کی دنیا کس قدر مشکل ہے۔ کس کمپنی نے مجھے نوکری دینی تھی؟ کسی نے نہیں دی۔ ہر کمپنی کے باہر ہزار نوجوان پہلے ہی کھڑے ہوتے۔ میں نے سکولوں کا رخ کیا تو یہ دیکھ کر میری حالت خراب ہو گئی کہ آدھے دن سے بھی زیادہ کام کرنے کے عوض صرف 6,000 روپے مل رہے تھے، جس میں گھر کے بل ہی ادا ہو پاتے۔ اس میں بھی ہر سکول والے مجھ سے میرا تجربہ پوچھتے اور میرا منہ خالی رہ جاتا۔ بہت تلاش کرنے کے باوجود بھی کوئی نوکری نہ ملی تو میری ایک دوست کے بھائی کے توسط سے مجھے ایک فوڈ مال میں ویٹر کی نوکری مل گئی۔ یہ شہر کے ایک علاقے میں بنا ہوا پیر صاحب ہاؤس تھا، جہاں ہر وقت ہی مردوں کا بہت رش رہتا تھا۔ کالے رنگ کا چست سا پینٹ کوٹ میرے حوالے کر دیا گیا، جس پر فوڈ مال کا نام لکھا ہوا تھا، اور مجھے اگلے دن سے ہی نوکری پر بلا لیا گیا۔ اس نوکری کے بڑے عجیب سے تقاضے تھے جو مجھے پورے کرنے تھے۔ انہیں ایک ماڈرن سی لڑکی ویٹر کے نام پہ چاہیے تھی، جس کی چھوٹے سے بال کاندھوں پر پھیلے ہوئے ہوں اور وہ بہت سارا میک اپ کر کے ڈائننگ ہال میں کھڑی ہو۔ میں یونیفارم اپنے بیگ میں ڈال کر گھر واپس لوٹ آئی تھی۔ میں ابھی تک فیصلہ نہیں کر پائی تھی کہ مجھے یہ نوکری کرنی ہے یا نہیں، کیونکہ یہ میرے لیے ایک بہت ہی مشکل کام تھا۔ ابا کی موجودگی میں تو کبھی بلا ضرورت گھر سے نکلنے کی نوبت ہی پیش نہیں آئی تھی، اور فوڈ مال میں تو اتنے سارے مردوں کے درمیان اتنا تنگ سا لباس پہن کر کھڑے ہونا میرے لیے ایک نہایت ہی کٹھن مرحلہ تھا۔ مگر بھوک انسان سے سب کچھ کروا لیتی ہے۔ میں وہاں سے واپس گھر آئی تو میری ماں دروازے پر کھڑی پریشان مجھے دیکھ کر ان کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ میں نے اماں سے کہا کہ عدت کے دنوں میں وہ دروازے تک کیوں چلی آئیں، تو اماں روتے ہوئے کہنے لگی کہ بیٹا بجلی کے میٹر والے آئے تھے اور انہوں نے ہماری بجلی کاٹ دی ہے۔ اماں کے پاس ہو کر میرا دل دھک سے بیٹھ گیا۔ گرمی زوروں پر تھی اور ایسے میں بجلی بغیر گزارا کرنا بہت ہی مشکل تھا۔ پچھلے 2 مہینے سے ہم بل ادا نہیں کر پائے تھے اور شاید اسی لیے ہماری بجلی کاٹ دی گئی تھی۔ اماں کے آنسوؤں نے میرے لیے فیصلے کو بہت آسان کر دیا تھا۔ میں نے اماں کو گلے لگایا اور انہیں بتایا کہ مجھے ایک اچھی نوکری مل گئی ہے اور کل سے مجھے نوکری پر جانا ہے۔ اماں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ اب تم ہی میرا بازو ہو اور تم ہی اپنی دونوں بہنوں کی شادیاں بھی کرنی ہیں۔ اماں نے ایک بھاری ذمہ داری میرے کاندھے پر ڈال دی اور میں سوچ رہی تھی کہ میں یہ ذمہ داری کیسے نبھاؤں گی، لیکن مجھے ہی یہ فرض نبھانا تھا۔ اماں پوچھ رہی تھی کہ مجھے نوکری کہاں ملی ہے، لیکن میں انہیں بتانا نہیں چاہتی تھی کہ مجھے کہاں نوکری ملی ہے۔ اس لیے میں نے اماں سے کہہ دیا کہ ایک بڑی سی کمپنی میں ایک چھوٹی سی نوکری مل گئی ہے۔ میری نوکری کا وقت دوپہر 3 سے رات کے 11 بجے تک ہے، اور یہ بات میں نے بڑی مشکل سے اماں کو بتائی تھی۔ میری نوکری کا وقت جان کر اماں حیرت سے میری طرف دیکھنے لگی کہ یہ کون سی کمپنی ہے جہاں دوپہر کے 3 بجے بلایا گیا ہے۔ میں نے جھوٹ کہہ دیا کہ یہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے جو 24 گھنٹے چلتی ہے۔ اس وقت ہمیں پیسوں کی اتنی ضرورت تھی کہ اماں نے مزید سوالات کرنے کے بجائے مجھے ترقی کی دعا دی، اور اگلی دوپہر 2 بجے ہی فوڈ مال کے لیے میں روانہ ہو گئی۔ مجھے کیا خبر تھی کہ یہاں سے میری قسمت مجھے کہاں لے کر جانے والی ہے۔ میں نے اپنا یونیفارم فوڈ مال میں آ کر تبدیل کیا۔ مینیجر نے مجھے فوڈ مال کے دروازے کے قریب ہی کھڑا کر دیا اور کہنے لگا کہ آج تمہارا پہلا دن ہے، اس لیے تم ہر آتے جاتے کو ادب سے ویلکم کرو گی، اور ساتھ ہی مجھے ڈانٹ کر کہا کہ یہ کیسے منہ اٹھا کر آ گئی ہو، جاؤ پہلے میک اپ کرو۔ مینیجر کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی کیونکہ میرے پاس میک اپ نہیں تھا۔ وہاں موجود ایک دوسری لڑکی سے میک اپ سے میری گہری سرخی لگائی۔ وہ بڑی تیزی سے میرے چہرے پر اپنا ہاتھ چلا رہی تھی، اور اس کے بعد جب میں نے آئینے میں خود کو دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ مجھے معلوم تھا کہ میں خوبصورت ہوں اور میرا رنگ بھی صاف ہے، لیکن تھوڑے سے میک اپ کے بعد ہی میں پوری طرح نکھر گئی تھی۔ میں خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی جب وہ لڑکی کہنے لگی کہ یہ لوگ خوبصورتی دیکھ کر ہی تو یہاں رکھتے ہیں، ورنہ کام کرنے کو تو بہت سے لوگ مل جاتے ہیں۔ جان گئی تھی یہ نوکری مجھے میری قابلیت کی وجہ سے نہیں بلکہ خوبصورتی کی وجہ سے ملی تھی۔ نوکری کا یہ پہلا دن میرے لیے بہت ہی بھاری تھا۔ میں 3 بجے سے دروازے پہ کھڑی آنے جانے والے مردوں اور عورتوں کو ویلکم کر رہی تھی۔ یہاں عورتوں کی تعداد کم ہی آتی تھی،
ज़्यादा तर मर्द ही आ रहे थे। रात गए तक मेरे पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द हो चुका था और अभी मुझे वापस बसों के धक्के खाते हुए घर भी पहुंचना था। 12 बजे के करीब मैं घर पहुंची थी। अम्मा मेरे इंतज़ार में जाग रही थी। मैंने अम्मा के साथ बैठकर खाना खाया और फ़ौरन ही बिस्तर पर लेट गई। मुझे अब्बा की बहुत याद आ रही थी। अब्बा मेरे सबसे ज़्यादा नखरे उठाया करते थे, फिर भी मैं हमेशा ही उनसे किसी न किसी बात पर रूठ जाती थी। पैरों की तकलीफ़ से तड़पते तड़पते कब मुझे नींद लग गई मुझे पता ही नहीं चला। अगले दिन मैं फिर दोपहर के 2 बजे घर से निकल गई। आज मुझे दरवाजे के पास खड़ा नहीं किया गया था, बल्कि ऑर्डर लेने का काम दिया गया था। ये काम मुझे थोड़ा आसान लगा क्योंकि कुछ ही देर में अंदाज़ा हो गया कि काम बिल्कुल भी आसान नहीं था। मैं जिसके पास भी ऑर्डर लेने के लिए जाती हूँ, उनमें से अक्सर मर्द मुझे सर से पाँव तक देखते और मुस्कुराते। बदले में मुझे भी मुस्कुराहट का तबादला करना पड़ता क्योंकि ये मेरी नौकरी का तकाजा था। जानबूझकर ऑर्डर देने में काफ़ी वक्त लगाते और कभी कभी तो ऑर्डर देते वक्त किस कदर करीब आ जाता है कि मेरा सांस रुकने लगता। ये फूड मॉल इस किस्म के ड्रेस की वजह से चल रहा था। इस बात का मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि यहाँ आने वाले ज़्यादातर मर्द वेट्रेस की वजह से ही आते हैं। दिन तेज़ी से गुजर रहे थे और मुझे यहाँ नौकरी करते करते महीना हो गया था। इस एक हफ्ते में काफ़ी कुछ ऐसा हुआ जो मेरे लिए बहुत ही अजीब था। मर्दों की अजीब अजीब निगाहें, ऑर्डर देने के बहाने करीब आना और मायने खेज जुमलों का तबादला। लेकिन इस नौकरी की सबसे अच्छी बात ये थी कि तनख्वाह से हटकर इस एक महीने में टिप के काफ़ी पैसे जमा हो गए थे। मैंने इन्हीं पैसों से बिजली का बिल अदा कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता मैं इस माहौल की आदी होती जा रही थी। 5 लड़के रोज़ ही शाम के वक्त पेट साफ थे और सबसे कोने वाली टेबल पर बैठ जाते। वो टेबल मेरे हिस्से में थी और रोज़ाना ही मैं उनके पास ऑर्डर लेने के लिए जाती थी। वो पांचों ही 24-25 साल के नौजवान थे। आज भी मैं उनके पास ऑर्डर लेने गई थी तो इनमें से एक पूछने लगा, तुम यहाँ बहुत मजबूरी में नौकरी करती हो ना? मैंने कह दिया। इसने फ़ौरन ही अपना कार्ड निकाल कर मेरे आगे रखा। कहने लगा, तुम बहुत ही शरीफ लगती हो, अगर कभी किसी मदद की ज़रूरत पड़े तो याद कर लेना। बिना सोचे समझे ही मैंने वो कार्ड उठाकर अपने कोट की जेब में रख लिया तो वो मुस्कुरा उठा। उसके बाद ये सिलसिला छिड़ पड़ा। रोज़ ही मैं इनका ऑर्डर लेने जाती और इनमें से कोई ना कोई मुझसे कोई सवाल पूछ लेता। रोज़ाना होने वाली इस मुलाकात की वजह से हमारे दरमियान थोड़ी सी बेतकल्लुफ़ी आ गई थी। दूसरा महीना भी एक पलक झपकते गुजर गया। फिर अम्मा ने एक दिन मुझे बताया कि बड़ी बहन के लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया है, वो लोग जल्दी शादी करना चाहते हैं। अम्मा की बात सुनकर मैं परेशान हो गई क्योंकि अभी तो मैंने घर का खर्चा भी अपने कंधों पर उठाया ही था। शादी की जिम्मेदारी का तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। अम्मा कहने लगी, तो अपनी कंपनी में से लोन ले ले, कितनी तो बड़ी कंपनी है, लाख रुपए का तो लोन मिल ही जाएगा, तो तेरी बहन की अच्छे से शादी हो जाएगी। मेरी बड़ी बहन भी 24 साल की हो रही थी और अम्मा उसकी तरफ से बहुत परेशान थी। अब मैं अम्मा को क्या बताती कि मैं तो मामूली सी नौकरी कर रही थी, लाख रुपए मुझे कहाँ से मिलते। अम्मा ने जब मुझे ये कहा तो मैंने उनको किसी बात का जवाब नहीं दिया, लेकिन अम्मा की आंखों में मुझे चमकती हुई उम्मीद साफ दिखाई दे रही थी। अम्मा को यकीन था कि मुझे कंपनी से लोन मिल जाएगा और मैं सोच रही थी कि मेरे झूठ ने मुझे कहाँ फंसा दिया है। अगले दिन मैं नौकरी पर भी सारा वक्त परेशान रही और ये बात मेरे काम साथ करने वाली लड़की ने भी नोट कर ली। वो मुझसे कहने लगी कि क्या बात है इरम, आज तुम बहुत ज़्यादा परेशान लग रही हो। मैंने उसे बता दिया कि बड़ी बहन की शादी है और मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, तो इतना खर्चा करने की क्या ज़रूरत है, सादगी से रुखसती कर दो। उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई। वो ठीक ही तो कह रही थी, इतना मसला बनाने की क्या ज़रूरत थी। घर आकर मेरी अम्मा को भी मैंने यही मशवरा दिया कि वो सादगी से बहन की रुखसती कर दे, लेकिन मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, हर किसी को हमारे मसाइल का इल्म नहीं है। लड़के वालों ने पहले ही जहेज़ के नाम पे एक लंबी फहरिस्त थमा दी है और अगर मैंने खाली हाथ तेरी बहन को रुखसत कर दिया तो इसके ससुराल वाले सारी ज़िंदगी भर इसे बातें सुनाते रहेंगे। अम्मा की बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा कि ऐसी जगहबाजी की शादी करने की ज़रूरत ही क्या है। मेरी बात सुनकर अम्मा नाराज़ हो गई। कहने लगी, अल्लाह अल्लाह करके तेरी बहन का एक अच्छी जगह से रिश्ता आया है और तू उसमें भी नुक्स निकाल रही। अगर आज तेरा बाप जिंदा होता तो मुझे तेरी मिन्नत ना करनी पड़ती, वो खुद ही अपनी बेटी के लिए कैसे भी करके रकम जमा कर लेता। अम्मा की आंखों में आंसू आ गए थे और उनकी बात ने मेरा दिल भी दुखा दिया। वो ठीक ही कह रही थी कि अगर आज अब्बा जिंदा होते तो वो किसी भी तरह पैसे जमा कर लेते। मैंने अम्मा को गले लगाया और उनसे वादा किया कि मैं जल्द ही ऐसा इंतज़ाम कर लूँगी। खुद भी नहीं जानती थी कि इतने सारे पैसे मुझे कहाँ से मिलेंगे। बाप का साया वाकई औलाद के लिए बहुत बड़ी नेमत होता है। वो अपनी जान पर खेल कर भी औलाद को ज़िंदगी के साथ सुख देता है और मेरे लिए अपने बाप की जगह लेना बहुत मुश्किल था। दिन यूं ही परेशानी के आलम में गुजर रहे थे। मैंने फूड मॉल के मैनेजर से पैसों की बात की थी, लेकिन मेरी बात सुनकर जिन नज़रों से उसने मुझे देखा था मैं खुद ही ज़मीन में गड़ गई थी। मैं ऑर्डर लेने गई तो इनमें से एक ने कहा, क्या बात है, आज तो आपका चेहरा बिल्कुल ही उतरा हुआ है।
کہ بات سن کر نہ جانے کیوں میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بار بار اصرار کرنے لگا کہ میں نے اسے اپنی پریشانی بتانی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے اسے اپنا مسئلہ بتا دیا، کیونکہ مجھے بھی کسی ایسے ہی شخص کی تلاش تھی جس کے آگے میں کھل کر اپنا درد بیان کر سکوں۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی اور کہنے لگا، کتنی چھوٹی سی بات کے لیے آپ اس قدر پریشان ہیں؟ آپ کو اپنا کارڈ اسی لیے تو دیا تھا کہ کوئی بھی پریشانی ہو تو ہمیں یاد کر لیں۔ میں حیرت سے ان کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ 5 اجنبی لڑکے مجھے پیسے دے سکتے ہیں، لیکن ان 5 نے فوراً ہی مجھے لاکھ روپے کی پیشکش کر دی۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کہنے لگے، 1 لاکھ روپے دینا اپنے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن مجھے بھی ان کے لیے کچھ کام کرنا ہوگا۔ ان کی بات سن کر میں ٹھٹک گئی۔ ان لڑکوں جو مجھ سے کام ہو سکتا تھا، یہ بات سمجھنے میں مجھے زیادہ دیر نہیں لگی تھی۔ میں نے فوراً ہی گھبرا کر کہا کہ میں ایک شریف گھر سے تعلق رکھتی ہوں اور میں کوئی غلط کام نہیں کر سکتی۔ وہ ہنس کے کہنے لگے کہ ہم نے صرف پیشکش کی ہے، قبول کرنا یا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے، لیکن آج کے دور میں 1 لاکھ روپے کوئی بھی نہیں دے گا، چاہے وہ آپ کا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ بات تو ان کی بھی بالکل ٹھیک تھی، لیکن میں اپنی عزت گروی رکھ کر لاکھ روپے حاصل کرنا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے میں نے صاف انکار کر دیا۔ میں حالات سے پوری طرح تک چکی تھی اور ایسی ہی تھکی ہاری جب لوٹ کر گھر آئی تو میری اماں اور بہنیں میری منتظر تھیں۔ اماں نے بتایا کہ باجی کے سسرال والے 1 مہینے بعد ہی شادی کریں گے اور ساتھ ساتھ چھوٹی کو بھی اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے لینا چاہتے ہیں۔ اسی طرح ایک خرچے میں 2 شادیاں ہو جائیں گی۔ چھوٹی کے رشتے کا سن کر جہاں مجھے خوشی ہوئی تھی، وہیں 1 مہینے کا وقت سن کر میری جان نکل گئی تھی۔ پیسوں کا کوئی انتظام نہیں ہو سکا تھا اور اماں مجھ پر امید باندھے بیٹھی تھی۔ میں نے ایک نظر اپنی باجی کے چہرے پر ڈالی، جہاں بہت عرصے بعد مجھے خوشی کی رمق نظر آئی تھی۔ میری باجی کے سسرال والوں سے ملی تھی۔ وہ لوگ واقعی بہت اچھے تھے، لیکن آج کے دور میں سادگی اور بغیر جہیز کے کون دلہن رخصت کرواتا ہے؟ وہ بھی اسی معاشرے کے افراد تھے۔ اپنی بہنوں کی خوشی کو ہمیشہ قائم دیکھنا چاہتی تھی میں نے اماں سے کہا کہ آپ شادی کی تاریخ پکی کر دیں، میں پیسوں کا انتظام کر لوں گی۔ میری بات سن کر گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، مگر وہ لوگ اس بات سے بے خبر تھے کہ یہ خوشی میری ذات کی بربادی کے بدلے انہیں حاصل ہونے والی تھی۔ اگلے دن میں نے ان 5 لڑکوں سے حامی بھر لی۔ وہ مسکرا کر کہنے لگے، ہم جانتے تھے آپ ضرور مان جائیں گی۔ ان 5 نے ایک رات کے لیے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کی بات کی تھی۔ میں نے اماں کو بتایا کہ سال کے اختتام کی وجہ سے کمپنی میں کام بہت زیادہ ہے، مجھے ایک رات کمپنی میں ہی گزارنی ہوگی۔ کمپنی نے میرا لون منظور کر لیا ہے، اس لیے میں ان کی بات ماننے پر مجبور ہوں۔ لون پاس ہونے کی بات سن کر اماں اس قدر خوش ہو گئی کہ انہوں نے مجھے رات رکنے کی اجازت بھی دے دی اور میں فوڈ مال سے چھٹی لینے کے بعد ان 5 لڑکوں کے ساتھ چلی گئی۔ ان 5 نے مجھے اپنی درندگی کا نشانہ بنا ڈالا اور جب 6واں لڑکا اندر آیا تو مجھے دیکھ کر اس کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ پورا بستر خون میں بھرا ہوا تھا اور میں اپنی زندگی کی شاید آخری سانسیں لے رہی تھی۔ اس نے فوراً ہی مجھے اپنے بازوؤں میں اٹھایا اور گاڑی میں ڈال کر چھوٹے سے ہاسپٹل میں لے آیا، جہاں شاید اس کا کوئی جاننے والا ہی ڈاکٹر تھا۔ کئی گھنٹے ICU میں رہنے کے بعد میری حالت کچھ بہتر ہوئی تھی، لیکن میرا زخم وجود میری بربادی کی گواہی دے رہا تھا۔ وہ لڑکا ان 5 کا ہی دوست تھا، لیکن اس کے اندر انسانیت ابھی باقی تھی۔ اسے مجھ پر رحم آ گیا تھا، ورنہ شاید میں اس بستر پر دم توڑ جاتی۔ میں نے اپنی اماں کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ میری کمپنی سے چھٹی نہیں ہوئی ہے۔ میری حالت پر رحم کرنے والے نے مجھ پر مہربانی کر کے مجھ پر احسان کیا تھا، جس نے مجھے زندگی بخش دی تھی۔ اسے دیکھ کر معلوم ہوا تھا کہ اس دنیا میں ابھی بھی کہیں کہیں انسانیت باقی تھی۔ اس بات پر میں شکر گزار تھی کہ مجھے ابھی اور بھی ذمہ داری سنبھالنی تھی۔ میں اس شخص سے آنکھیں بھی نہیں ملا پا رہی تھی۔ اللہ کبھی کسی کو اتنا مجبور نہ کرے کہ اسے ایسی قیامت سے گزرنا پڑے۔ ایک اور احسان کیا گیا تھا مجھ پر اس شخص کی طرف سے۔ اس کے پلازا میں باعزت نوکری کر سکتی ہوں، جیسے ہی صحت سنبھلنے میں وہاں جا سکتی ہوں۔ اس احسان کا بدلہ بھی اللہ ہی اسے دے سکتا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور خود کو سنبھالنے لگی اور گھر کی طرف روانہ